अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं फिर एक बार आपके सामने हाजिर हुआ हूँ, लेकिन मौजू है बहुत ही अहम। लिहाजा मैं चाहूंगा कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। हो सकता है वीडियो तवील हो जाए या हो सकता है इसके 2-3 पार्ट हो जाए, लेकिन मैं बात करूंगा, बात करना बहुत ही जरूरी है। और मौजू है मुफ्ती शमाइल नदवी और हमारे जावेद अख्तर साहब दोनों के दरमियान जो मुबाहिसा हुआ है उसको लेकर। मैं समझता हूँ कि मुफ्ती शमाइल नदवी ने इस मुलहिद जावेद अख्तर के इंतहाई मौजू और मुनासिब जवाब दिए हैं और मुमकिन हद तक इस बात की कोशिश की कि जावेद अख्तर को इस बात को मानने के लिए तैयार किया जाए कि खुदा का वजूद इस दुनिया में उसी तरह है जिस तरह दुनिया में सुबह और शाम है, दिन और रात है, सूरज और चांद है, कायनात की रंगीनियां हैं, लेकिन जिसकी आंखों पर पर्दा पड़ जाता है, जिनके दिल तारीख हो जाते हैं, उनको कोई बात समझ में नहीं आती, कोई बात उनके दिमाग में नहीं पड़ती। इसी तरह जावेद अख्तर ने हर बात को रद्द कर दिया। इसमें मुफ्ती शमाइल नदवी की सलाहियतों में कोई कमी का मामला नहीं होता, बल्कि हम उनकी खूबियों की, उनकी सलाहियतों की, उनकी इल्मी और फिक्री जो जहनी जो बढ़तरी है उसके हम कायल हैं। और जावेद अख्तर की जो बदकिस्मती है, कम फहमी है, उस पर भी काफी अफसोस मलते हैं। लेकिन यह बात ऐसी है कि मैं समझता हूँ कि इसमें कुछ तिश्नगी रह गई है, कुछ जवाबात ऐसे हैं जिनको और हम बिल्कुल अच्छे अंदाज में दे सकते थे। वहां पर मैं समझता हूँ कि वक्त की तंगी या फिर कोई और वजह है कि उसकी वजाहत ना हो पाई, क्योंकि जो एंकर साहब थे वो बहुत ही जल्दबाजी का मुजाहरा करते नजर आए बाद मुकामात पर, तो दलाइल जो है उसमें कुछ कमी रह गई थी। तो यहाँ पर बात यह है कि वाकई खुदा है या फिर नहीं है। अलहादियत और ईमान का जो मौरका था बहुत ही अच्छे अंदाज में चला और बहुत खुशी हुई कि हमारे पास भी जो इस तरह नौजवान काबिल है और बहुत ही अच्छी जो है सो फिक्र रखते हैं, दूरस नजर रखते हैं और इस्लाम के बारे में बड़ी अमीर व गहराई से जो है सो मुताला रखते हैं। तो मैं मुबारकबाद देता हूँ मुफ्ती शमाइल नदवी को कि उन्होंने बहुत ही अच्छी कोशिश की, अच्छी फिक्र से जो सो उसको समझाने की और राह रास्त पे लाने की कोशिश की। लेकिन कहते हैं कि जिनके किस्मत में जिल्लत लिखी हो तो उसको बुलंदियां रास नहीं आती, वो पस्तियों में गर्क होता जाता है। और यही वो बात है जो मैं जावेद अख्तर साहब के ताल्लुक से कहता हूँ। तो यहाँ पर बात ये होना है कि खुदा है या नहीं है। जहां तक मेरा सवाल है, मैं दो टोक अंदाज में, फैसला कुन अंदाज में, पूरे ईमान के साथ इस बात को मानता हूँ कि मैं अकीदे का कायल हूँ, जबकि जावेद अख्तर ने कहा कि मैं अकीदे को नहीं मानता। जबकि मैं कहता हूँ कि इंसान की जिंदगी की जो असल रूह है, ऐसा नहीं बदन में रहने वाली असल रूह जो है वो है ईमान। ईमान के बगैर कोई इंसान जिंदा है अगर तो जिंदा ही नहीं है, मैं उसको मुर्दा मानता हूँ। अकीदा ही असल चीज है। अकीदों में अकीदा अच्छा भी होता है, अकीदा बुरा भी होता है, तो लेकिन हम बेहतरीन अकीदे के हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये अल्लाह का करम है, अल्लाह की नवाजिश है कि अल्लाह ताला ने हमको ईमान की दौलत से सरफराज फरमाया है। और मैं पूरे यकीन व एतमाद के साथ अल्लाह की जात के वजूद का कायल हूँ, मानता हूँ, उसके सामने सर बसजूद होता हूँ। ये मेरे लिए काबिल फ़ख्र और एजाज की बात। तो इसको अगर जावेद अख्तर साहब नहीं मानते हैं तो ये उनका अपना मामला है। अब यहाँ पर बात हो रही थी अगर खुदा है तो गजा में जुल्म को क्यों नहीं रोकता। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि भाई इंसान को अल्लाह ताला ने आज़ादी दी है। ये हकीकत भी है कि अल्लाह ताला ने कई मखलूक़ात को अपने ताबे रखा है, लेकिन इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाकर कुछ आज़ादी दी है और इंसान इस आज़ादी से फायदा उठाकर बहुत सी गलतियों का मुर्तकिब होता है, फितने फसाद बर्पा करता है, जुल्म जबरियत बर्बरियत का मुजाहरा करता है, या फिर नेकोगार बन के अल्लाह की हम तो सना करता है। ये तो अल्लाह के ये जो सो मामले थे अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया था और वो इख्तियार का जो सो बेजा अगर कोई इस्तेमाल करता है तो वो जालिम है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उसको कोई सवाल नहीं किया जाएगा, बल्कि उसको इसका सवाल का जवाब देना है, लेकिन उसके लिए वक्त मुकर्रर है और वो वक्त है यौम आखिरत। तो यहाँ पर अब सवाल ये है कि गजा में जो सूरत हाल दरपेश है, हजारों बच्चों को शहीद किया जा रहा है, मर्दों को शहीद किया जा रहा है, औरतों को शहीद किया जा रहा है, बल्कि उनकी बेहुरमती की जा रही है, तो यहाँ पर अल्लाह खामोश क्यों है। तो अगर इस बहस में पढ़े तो बहस तवील है और इस मामले को अगर हम जो है सो अल्लाह की आजमाइश कह ले या इम्तिहान कह ले या फिर अजाब कह ले, कोई भी मामला हो सकता है। इसमें जो है सो हम कुछ बात खताइयत से नहीं कह सकते, लेकिन यहाँ पर ये बात मैं कह देना जरूरी समझता हूँ
کہ یہ دنیا کی جو فنا ہے یہ فنا تو ہونی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا کہ کلو من علیہا فان، ہر چیز کو فنا ہونا ہے، صرف اللہ کی ذات ہی باقی رہنے والی ہے، باقی ہر چیز فنا ہونے والی ہے، فنا ہونا ہی ہونا ہے۔ اگر یوم آخرت آئے گی، پوری دنیا کو ایک ساتھ لپیٹ دیا جائے گا، تباہ کر دیا جائے گا، روح کے گالوں کی طرح ہو جائے گا، انسانوں کو ختم کر دیا جائے گا، تو کیا یہ مانا جائے گا کہ وہ اللہ کا عذاب ہے؟ نہیں، فنا ہے، عارضی فنا ہے، دنیا بھی فنا ہے، دنیا فانی ہے۔ یا اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دنیا کو فنا ہونا ہے، دنیا میں جو فنا ہوتا ہے وہ ابدی بقا کی سمت گامزن ہو جاتا ہے، یہ بات امپارٹنٹ ہے۔ یہاں عقیدہ ہے، یہاں پر عقیدے کی بات ہے، یہاں پر جس کو ماننے سے جاوید اختر انکار کر رہا ہے کہ جو ہمارا جو عقیدہ ہے یہ فنا ہے، غزہ میں جو ہو رہا ہے فنا ہے، یہ فنا عارضی ہے، لیکن جو ہماری ابدی بقا ہے وہ آخرت پہ انحصار کرتی ہے، اور ہمارا ایمان ہے ہم کو اس طرف جانا ہے۔ تو یہ جو شہید ہو رہے ہیں، دنیا کی نظر میں فنا ہو رہے ہیں، ان پر ظلم ہو رہا ہے، لیکن میں کہوں گا کہ آخرت کے حساب سے وہ لوگ کامیاب ہے، شہید ہے، اعلیٰ ترین منصب پہ فائز ہو چکے ہیں، ان کے معاملات بہت ہی الگ ہیں۔ یہ جو کوشش تھی جاوید اختر کی نوجوانوں کو ذہنی طور پر متذبذب کر دینے کی، کنفیوز کر دینے کی، ان کو پریشان کر دینے کی، ان کو خدا بیزار بنانے کی جو کوشش اور سازش جاوید اختر کر رہا تھا، اس کا جواب ممکنہ حد تک مفتی شمائل ندوی صاحب نے بہت ہی اچھے انداز میں دیا، لیکن بہت سی تشنگی رہ گئی تھی، نوجوان کنفیوز ہو رہے تھے۔ یہاں پر اس بات کی وضاحت کر دینا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جو فنا ہے ہماری اصل بقا کی سمت گامزن کرنے والی فنا ہے، اور یہاں جو فنا ہو رہا ہے وہ شہید ہے جس کا مرتبہ بہت اعلیٰ، وہ بہت ہی اونچا ہے، وہ آخرت کا بہت بہترین انعام پانے والوں میں شامل ہو چکا ہے۔ اور رہا معاملہ قانون فطرت کا، اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنا کر دے دیا کہ یہ میں نظام دے رہا ہوں قرآن مجید کی شکل میں، حدیث کی شکل میں، کہ تم اس کو فالو کرو، اسی کے مطابق زندگی گزارو، اور تم اس کے دائرے میں رہو گے، امن سے رہو گے، چین سے رہو گے، اسی کے مطابق کام کرو گے تو دنیا پہ تم غالب رہو گے۔ یہ وہ جو کانسیپٹ تھا ہم اس کو تھوڑا سا فراموش کر چکے ہیں، ہم اس دائرے سے باہر نکلنے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، یہ ہم سے غلطیاں ہو رہی ہیں، خامیاں ہو رہی ہیں، اور اس خامیوں میں ہم تھوڑا سا خدا سے دور ہو رہے ہیں، اور یہ خدا سے جو دوری ہو رہی ہے ہمارے اوپر عذابوں کی شکل میں، اس کا نتیجہ ہم کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ یہ صورتحال ہم کو پیش آ رہی ہے تو اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ جاوید صاحب تو کہتے ہیں کہ جو سب دنیا میں بری طاقتیں ہے، یعنی شیطان کا وجود ہے، وہ شیطان کو تو ماننے کے لیے تیار ہے، خدا کے وجود کے منکر کیوں ہیں؟ جب شیطان ہے وہ بھی تو نظر نہیں آتا، اب اس کے وجود کو کیسا خیال کریں گے آپ؟ تو جب شیطان ہے تو خدا بھی ہے، جہاں برائی ہے برائی کا خاتمہ کرنے کے لیے اچھائی بھی ہے، جہاں باطل ہے تو وہاں حق ہے، اور باطل تو فنا ہونے کے لیے، حق کو غالب آنے کے لیے، حق تو غالب آئے گا۔ اور لیکن یہ بات یہ ہے کہ ہم تھوڑا تعلیموں سے جو انحراف کر رہے ہیں، میں مثال کے طور پہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جیسا کہ سوال اٹھائے گئے کہ بھئی انسان کے ساتھ مساوات نہیں ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے، کہیں جو عصمت ریزیاں ہو رہی ہے، قتل ہو رہا ہے، تو مد و معاشرے کا جو سو میں آپ موازنہ کر کے بتانا چاہتا ہوں۔ ایک ایسا ملک ہے جہاں اسلامی تعلیمات نافذ، اللہ کا قانون نافذ ہے، اور پھر دیگر ممالک ہے، کہیں کسی اور مذہب کے جو سو تعلیمات کا عمل ہو رہا، کہیں ہو رہا، کہیں بالکل ہی جو کسی مذہب کے لیے سیکولر قانون نافذ ہے۔ بہرحال وہاں پر آپ جرائم کا ریشیو دیکھو، اور یہاں 100% ہے تو وہاں 5% بھی نہیں مل رہا۔ آزما کے دیکھ لو سعودی عربیہ میں اور دیگر ممالک میں جرائم کے تناسب کا جو ہے، یعنی کہ جو قانون اللہ تعالیٰ نے بنایا اس پر عمل آوری کی صورت میں جرائم گر جاتے، ظلم کرنے کی کسی میں ہمت نہیں ہوتی۔ خدا کا قانون اگر نافذ کر دو تو کسی میں ظلم کرنے کی ہمت ہی نہیں ہوتی، یہی خدا کے وجود کا سب سے بڑا ثبوت ہے، مزید کسی ثبوت کی ضرورت نہیں۔ لیکن اگر پھر بھی بحث کرتے ہیں تو میں اور ایک سوال کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، ہم نے سمندر میں پانی کی حدود بنا دیے، ایک طرف کا پانی الگ، ایک طرف کا پانی الگ، ایک طرف کا تھوڑا ہو سکتا میٹھا، ایک طرف کا کارا، ایک طرف کا گدلا، ایک طرف کا صاف ستھرا۔ یہاں پر ایک لکیر کھینچی گئی، ادھر کا پانی ادھر نہیں آ سکتا، ادھر کا پانی ادھر نہیں آ سکتا۔ 1400 سال پہلے یہ دعویٰ کیا گیا تھا، جبکہ سائنس وجود نہیں رکھتی تھی۔ یہ سائنس کی جو ارتقاء ہے، جو چاند پر جو پہنچ چکا ہے، مریخ پہ قدمیں ڈال رہا ہے، اس کا کوئی وجود نہیں تھا۔ یہ تو گزشتہ 100 سال کے درمیان کی ہونے والی ترقی ہے۔ 1400 سال پہلے کوئی علم نہیں تھا، کوئی موبائل فون نہیں تھا، کوئی ٹی وی نہیں تھا، کوئی ذرائع ابلاغ نہیں تھا، جب کا تعلیم یافتہ تر اعلیٰ ترین تعلیم یافتہ بھی آج کے دور کے ایک جاہل سے بھی کم علم رکھتا تھا، اس دور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے سامنے قرآن کو پیش کیا، اور قرآن نے بڑے بڑے دعوے کی، جس پر آج بھی سائنس حیران ہے کہ بھئی آج سے 1400 سال پہلے یہ بات قرآن کو کیسے معلوم، مرج البحرین یلتقیان کیسا معلوم ہوا ہے کہ ہم نے حد مقرر کر دی ہے، کیسا معلوم ہوا ہے؟ آج سائنس کو یہ بات کہہ دو کوئی حد قائم ہے، اس حد کو ملا دے، ختم کر دے، اس حد کو کوشش کر کے دیکھو، نہیں کر سکتے، کیوں کہ حد قائم کرنے والا کوئی ہے جس کو ہٹانا انسان کے اختیار کی بات نہیں ہے، تو پھر جو ہے وہ اللہ ہے،
मान इनकार नहीं कर सकते, अल्लाह का वजूद है, बेशक है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। और एक बात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये कही कि खलक़ल इंसान मिन अलक़, हमने इंसान को खून के खतरे से बनाया है, गंदा खतरा अलग। दूसरी तरफ ये कुरान फिर कहता है कि खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़क़्क़ार, हमने इंसान को खनकती हुई मट्टी से बनाया है। मुतज़ाद दावे हैं दो, उनके उछलने वाले खतरे से, गंदे खतरे से, बदतरीन खतरे से हमने इंसान को तख्लीक किया है। फिर दूसरा दावा है कि हमने खनकती मिट्टी से बनाया है। तो दोनों में कौन सा दावा सही है? 1400 साल से पहले, करीब 1500 साल होने के बाद दावा किया गया। आज की साइंस कहती है दोनों भी दावे सही है। इंसान के जितने भी अज़्ज़ा है मट्टी से जो सो मेल खाते हैं, उसमें पूरे अज़्ज़ा मिट्टी के हैं। लेकिन तख्लीक का जो तरीका है खून के खतरे से मुंतकिल होता है, बाप के जिस्म से माँ के जिस्म में मुंतकिल होता है। तो ये तरीका का है। तो यहाँ पर ये जो साइंस आज इस बात को तस्लीम करती है कि 1500 साल पहले, करीब 1400 साल से पहले ऊपर 1500 साल के करीब जो बात कही गई थी वो सही है। तो 1500 साल पहले जो कम इल्मी का दौर था उसमें जब ये दावा किया गया तो क्या ये इंसानी दावा हो सकता है? आप ये नहीं मानेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दावा किया था। फिर ये दावा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाने वाला कौन था? अल्लाह रब्बुल इज्जत। तो फिर है वजूद, मानो इसको इनकार नहीं किया जा सकता अल्लाह के वजूद का। फना और बका की जहां बात हो रही है, फना क्या है? मिसाल के तौर पर एक बीज है, हमने उसको जमीन में बो दिया, हमने उसको फना की सिम गामजन कर दिया, बीज फना हो गया। क्या हकीकत में बीज फना हुआ? बड़ा सवाल है। क्या हकीकत में हमने बीज को जमीन में गाड़ दिया, क्या वो बीज फना हो गया? नहीं, बीज की फना एक नए पौधे का जन्म है और वो नया पौधा एक दिन दरख्त की शक्ल इख्तियार करने वाला है। एक मामूली सा बीज अपनी बका को खो देता है, फना होता है और फना होकर एक तनावर दरख्त बन जाता है। तो ये निजाम को बनाने वाला कौन है? अब तुम कैसे कहो कि गजा में फना हो रहा है? मैं गजा के फना को फना नहीं मानता। एक अजीमुशान बका की सिम गामजन होने वाला सफर है। मैं दावा करता हूँ इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह गजा का जो फना का जो मामला है, इंशाअल्लाह दुनिया में एक बहुत बड़ी बका की उम्मीद जागी, बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा होगा, शोहदा का खून रंग लाएगा, एक नया निजाम हयात दुनिया को मिलेगा। ये दुनिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान वालों के लिए आजमाइश गाह है, बहुत से इम्तिहान का सामना करना पड़ सकता है, बहुत से तकालीफ सहने पड़ते हैं, लेकिन इसकी आखिरी हद ईमान का गलबा है, मुसलमानों का गलबा है। ये बात तय अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दी। लेकिन शर्त एक आयत है कि तुम ईमान पर मजबूती से गामजन रहो, उसके पाबंद रहो। जो अहकामात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुमको दिए हैं अकामत दीन के, उस पर सख्ती से कारबंद रहो, तुम गालिब रहो। हो सकता है हमने यहाँ पर कुछ खामियां कर दी हो, हम कुछ जो लकीरें हम पे खींची भी थी, हम उससे इधर उधर हो गए, थोड़े धक्के खा लिए होंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमने राह छोड़ दी। हम उस राह पर अभी भी है, थोड़ा सा ठोकरें खाएंगे, फिर अपने रास्ते पे आ जाएंगे, तो इंशाअल्लाह मंजिल हमारी है। तो इन मुलाहिदों को ये बात समझनी चाहिए कि हर चीज खुद ब खुद तकलीफ नहीं होती, खुद ब खुद कोई चीज वजूद में नहीं आती, कोई ना कोई उसको बनाने वाला है। अब ये सवाल भी उठा के बनाने वाले को बनाने वाला कौन? तो यहाँ पर तुम्हारे फिक्री अखली दावों को बालाताक रखना पड़ता, बात चीजें अपनी हद में आके खत्म आती नहीं। जैसा कि आज से 20 साल पहले अगर जावेद अख्तर साहब से ये कहूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फला फला कारनामे अंजाम देगा, या से 30 साल पहले को मोबाइल तुम्हारे पास ऐसा काम करेगा, इस तरह काम करेगा, टीवी पे आप जो सो इस तरह देखेंगे, दुनिया आप बैठेंगे, घर में बैठेंगे, हर चीज। जावेद अख्तर साहब जो सो शुमाइल नदवी साहब से जो सो डिबेट कर रहे हैं, पूरी दुनिया उनको बैठ के एक छोटे से जो सो फोन में देख रही है। ये मुमकिन है क्या? वो 30 साल पहले मान सकते थे? बात नहीं मान सकते। आज वो देख रहे हैं, यानी कि तुम्हारी जो जहनी सलाहियतें हैं 30 साल में इतना डेवलप हुई है। 30 साल पहले तुम इस चीज को मानने से इनकार करते थे कि भाई मोबाइल आ रहा है, कहाँ था मोबाइल, ये बात कर सकते थे, लेकिन आ गया। तो बात चीजें इंसान की अक्ल से परे होती है, इसी तरह अल्लाह की जात इंसान की अक्ल से परे है, लेकिन वो अपने वजूद का एहसास दिलाती है। जैसा कि मैंने कहा कि समंदर में हद फाजिल है, बीच की फना एक बका की सिम गामजन है, इंसान की तकलीफ का जो निजाम है ये चीख चीख के कहता है कि कोई तो है जो इस निजाम को चला रहा है, कोई जबरदस्त कुदरत रखने वाला है, हर चीज पे कादिर है। कौन है? अगर अल्लाह नहीं है तो फिर कौन है? जावेद अख्तर साहब से सवाल जरूर करना चाहिए था। तो बहरहाल वो जावेद अख्तर नहीं मानेंगे ये बात, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद कह दिया कि उनके जहनों पे पर्दे पड़े हुए हैं, उनके दिल काले हो चुके हैं। तुम उनको चाहे कितना समझा लो वो नहीं समझेंगे, बदकिस्मत लोग हैं, वो अपनी तबाही का खुद सामान कर लेंगे। तो बहरहाल इनके पीछे जो वक्त खराब किया गया मेरे को उससे बाइस नहीं है, लेकिन शुमाइल नदवी साहब ने जो मेहनत की है मैं उसको सलाम करता हूँ। और जावेद अख्तर साहब की जो हटदर्मी जिद है, मुझे इससे कोई फिक्र नहीं है कि उनका मामला है
ان کی زندگی ہے, ان کی آخرت ہے. بہرحال ان کو بھی مرنا ہے, آج نہیں 10 سال کے بعد, 10 سال کے بعد 50 سال کے بعد, بہرحال ان کو مرنا ہے. تو مرنے کے بعد اگر ان کو زندگی ملی تو خود اپنا جواب تلاش کر لیں گے, ڈھونڈ لیں گے, ہم کو اس کی فکر کرنے کی ضرورت ہے. لیکن جو نوجوان بچے اس ڈیبیٹ کو دیکھ کر تھوڑا کنفیوز ہوئے, میں ان سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ بھائی خدا ہے. اگر آپ کو تھوڑی سی بھی جو ششوپنج کی کیفیت ہو رہی ہے آپ کے دماغ میں, قرآن مجید آپ کے لیے بہترین رہا ہے. قرآن مجید کو اٹھائیے, اس کی ایک ایک آیت کو پڑھیے, اس کا ترجمہ پڑھیے, پھر اس کی تشریح پڑھیے. بہت سے جو مفسرین کرام جو اس بات کی کوشش کریں ہم کو بالکل آسانی کے ساتھ قرآن مجید کو سمجھا سکے. ان مفسرین کی کوششوں کو میرا دل سے سلام. انہوں نے قرآن کو سمجھنے کے لیے ہمارے لیے بہت سی آسانیاں پیدا کر دی. اس سے استفادہ کریں, فائدہ اٹھائے, قرآن کو ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھے, ایک ایک چیز کا آپ کو جواب مل جائے گا. پھر آپ ہی خود بیٹھ کے بات کر سکیں گے کہ خدا ہے یا نہیں ہے. تو کچھ باتیں تھی جو آپ کو گزار کرنا تھا. بہرحال میں مفتی شمائل ندوی صاحب کو دلی مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے جرأت مندانہ کوشش کی, اپنے دلائل سے جاوید اختر کو لاجواب کر دیا. لیکن وہ بازی تھا, وہ بات الگ ہے, وہ بات الگ ہے. وہ آدمی اگر ضد میں آ گا تو کوئی چیز کو ماننے کے لیے تیار, اس کی انا اس کو جھکنے نہیں دیتی. لیکن بحیثیت مجموعی جاوید اختر اس ڈیبیٹ میں مکمل طور پر ناکام ہو چکے. جذباتیت کا مظاہرہ کرنے لگے, بیانی باتیں کرنے لگے. کوئی دلیل نہیں ہے. اگر خدا نہیں ہے تو پھر چاہیے تھا ان کو کہ اس کو ثابت کرتے کہ خدا کا وجود ہی نہیں ہے. لیکن وہ کوئی دلیل دینے میں ناکام, ایک بھی دلیل دے سکے. جبکہ کئی جو سو دلیلیں جو سو مفتی شمائل ندوی صاحب نے پیش کر دی, لیکن جو سو خدا کے وجود کے نہ ہونے پر جاوید اختر نے ایک بھی دلیل پیش نہیں کی. یہ ڈیبیٹ کا سب سے اہم حصہ ہے. تو بہرحال جاوید اختر بری طرح منہ کی کھائے ہیں. میں ان سے ایک بار پھر ادباً گزارش کروں گا, درخواست کروں گا کہ آپ اپنے شرط پہ قائم رہیں. لیکن ایک بار آپ کیونکہ بہت ہی علمی گھرانے سے ہیں, آپ کے خاندان کی ایک بہت بڑی تاریخ ہے, بہت دانشور دینی گھرانے سے آپ کا نسب ملتا ہے, تو میری آپ سے خواہش ہے کہ آپ خدا کے وجود کو نہ مانیں, لیکن ایک بار قرآن مجید کو باریک بینی سے پڑھیں, سمجھنے کی کوشش کریں. اگر سمجھ میں آئے تو ٹھیک ہے, نہیں سمجھ میں آئے تو آپ پڑھ لیں, کچھ تو آپ کو فائدہ ہوگا, مجھے یقین ہے. ٹھیک ہے, یہ بات تھی کچھ آپ تک پہنچانے کی. میں نے کوشش کی کچھ باتوں کی وضاحت کرنے کی, لیکن میں کم علم, قرآن و حدیث سے کوئی زیادہ واقفیت نہیں ہے, نہ میں کوئی عالم ہوں نہ کوئی مفتی ہوں. لیکن کچھ باتیں تھیں جو تشنے کی محسوس ہوئی, تو اس پر بات کرنے کے لیے محض اس لیے کہ جو ہمارے نوجوان پھر ششوپنج کا شکار نہ ہو, متذبذب نہ ہو, اور ان کے فکری قلبی معاملات میں گڑبڑ نہ ہو, تو لہذا جو میں نے یہ بات کہی. اور ان سے مشورہ ضرور دوں گا کہ قرآن کا جو سو مطالعہ کریں, احادیث کا مطالعہ کریں, علماء کرام کی صحبت میں رہیں, اور یہ ذرا موبائل یونیورسٹی سے دور رہیں. صحیح بہت ڈینجر یونیورسٹی ہے یہ. تو بہرحال کوشش یہ کریں کہ جو سو موبائل سے عالم بننے کی کوشش نہ کریں. اللہ کے واسطے قرآن و حدیث آپ کے گھر میں ہے, کتابوں کی شکل میں ہے, اس سے استفادہ کریں. اور جہاں وہاں پر کچھ بات آپ کو جو سو تھوڑا سمجھ میں نہ آئے, اس کی تشریح کے لیے علماء کرام سے رجوع ہو کر استفادہ حاصل کریں. اور سب سے بہتر چیز ہے کہ اپنے محلے کی مسجد سے جڑے ہوئے رہیں, محلے کی مسجد کے جو امام صاحب ہیں ان سے رابطے میں رہیں. یہ ہمارے لیے بہت اچھی چیز ہے, کیونکہ آج ہمارے لیے جہاں دوسرے ہمارے لیے خطرہ بنے ہوئے ہیں, ہمارے دشمن بنے ہوئے ہیں, لیکن سب سے بڑا خطرہ ہم کو دہریت سے, اعلیٰیت سے ہے. یہ خدا کے جو منکر ہوتے ہیں, غیر محسوس طریقے سے ہمارے دماغ کو, ہمارے دل کو متاثر کرتے ہیں اور ہمارے لیے ناسور بن جاتے ہیں. ان لوگوں سے بہت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. غیر محسوس طریقے سے لوگ ہمارے ایمان کو دیمک کی طرح چاٹ لیتے ہیں, لہٰذا ان سے خبردار رہیں, ہوشیار رہیں, قرآن و حدیث سے استفادہ کریں, علماء کی صحبت میں رہیں, اور اہل علم لوگوں سے ہی بات چیت کریں. جو علم سے بے بہرا ہے اس سے بحثوں میں نہ الجھیں, کیونکہ بحث لا حاصل, جس کا کوئی مقصد نہیں, کوئی جو سو منشا نہیں, کوئی اس کا جو سو منزل بھی نہیں. تو لہٰذا جو ہے سو اس چیزوں کو آپ ترک کریں. قرآن و حدیث کو بہت ہی باریک بینی سے پڑھیں, کوئی چیز سمجھ میں نہیں, علماء سے اس کی وضاحت لیں, اور اپنے ایمان کو بچانے کی کوشش کریں. جزاک اللہ خیر. کچھ باتیں تھی آپ تک پہنچانے کی, میں نے آپ تک پہنچا دیا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.